खुश आमदीद जनाब, वेलकम बैक। और हेडलाइन ब्रेक्स आपने जानी, और इस टाइम जब हम आपको दोबारा ज्वाइन करते हैं तो यकीनी तौर पर हमारी तरह आप भी तमाम लोगों को इंतज़ार रहता होगा पैगाम रमज़ान की, जो मसाजिद का खुसूसी पैकेज हमारी टीम पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों से तैयार करती है। तो फरीद, आपको पता है कि आज कहाँ का पैकेज है? जनाब मालूम तो सब है, हम सरप्राइज इसको रखते हैं, लेकिन इससे पहले कि हम पैकेज की तरफ जाएं, आपको ये भी बताया नबिया कि क्योंकि जिस तरह से हम बात करते हैं आपकी सेहत भी बहुत ज़रूरी है, और हम बार बार इस पर फोकस भी करते हैं, बार बार इसके ऊपर आपको बताते भी हैं कि जनाब सेहत है, वो कहते हैं हमेशा कि सेहत हज़ार नेमत है। और ये बात अब जाके बहुत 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 ज़्यादा महसूस होती है कि अगर सेहत है तो सब कुछ है, अगर सेहत नहीं है तो जनाब मालो दौलत के अंबार लगा लीजिए, लेकिन सेहत नहीं होगी तो वो किसी काम का भी नहीं है। इसी मुनासबत से हमारे साथ नबिया आज मौजूद है जनाब हकीम अताउर रहमान सिद्दीकी साहब, जो कि तबीब हैं। सिद्दीकी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खुश आमदीद आपको कहेंगे जनाब। आज उम्मीद करते हैं कि इस वक्त के अंदर कुछ चीज़ें हमें, कुछ टिप्स आप देंगे जी इंशाल्लाह, कुछ चीज़ें बताएंगे कि अपनी सेहत को, अपनी तंदुरुस्ती को कैसे बरकरार रखा जाए। और ख़ास तौर के ऊपर हमारे यहाँ कुछ चीज़ें ऐसी, अभी मैं एक रिपोर्ट देख रहा था कि पाकिस्तान के अंदर 50 साल की उम्र तक पहुँचने के बाद, यानी 50 ईयर्स तक जो पहुँच जाए, उससे ऊपर जो है वो आप हर 2 से 3 लोग जो है वो ब्लड प्रेशर और फालिज और दिल के आर्जे में मुब्तला है। तो ये भी ज़रा बताइएगा कि इन चीज़ों से कैसे काबू पाया जा सकता है। और साथ साथ एक बड़ा मसला ये है कि जनाब हमारे यहाँ बढ़ते हुए वज़न के साथ लोग बड़ा कंसर्न होते हैं, तो अपने वेट को, अपने वज़न को अपनी हाइट के हिसाब से कैसे मैनेज रखना है और माह रमज़ान में इसकी बरकतें कैसे समेटनी है, तो ये आपसे गुफ्तगू करेंगे। लेकिन जैसे नबिया ने कहा एक पैकेज हमारे पास है, वो देखते हैं और फिर वापस आते हैं। बिल्कुल। तारीखी जामिया मस्जिद अटक शहर के वस्त में 118 साल से कायम मरकजी जामिया मस्जिद भी फन तामीर का एक नमूना और तारीखी विरसा है। इस मस्जिद की बुनियाद अटक की बुनियाद के साथ साथ 1904 में रखी गई, जिसकी तामीर पर 4 साल लग गए और 1908 में इसकी तामीर मुकम्मल हुई। इस मस्जिद के कदीमी हिस्से अभी तक मुकम्मल सलामत हैं। इसके बैरूनी दीवारों की मोटाई 18 इंच, जबकि इसके पिलर्स की मोटाई 5 फीट से ज्यादा है, और इन्हीं पिलर्स पर मस्जिद की छत भी कायम है। मस्जिद की छत में बादशाही मस्जिद की तर्ज के 3 गुंबद बनाए गए हैं, जिनमें एक बड़ा गुंबद और 2 छोटे हैं। मस्जिद के 3 बड़े, 6 दरमियाने और 12 मजीद छोटे मीनार हैं। मस्जिद के मीनारों और गुंबद की खूबसूरती के लिए मुख्तलिफ रंगों और पत्थरों के छोटे छोटे टुकड़े चिस्पा किए गए हैं। मस्जिद की छत के लिए लकड़ी इस्तेमाल की गई, जबकि गुंबदों के अंदर और खूबसूरत रंगों से मीना कशी की गई है। मस्जिद से सदा जब आती है। इस मस्जिद की बुनियाद पीर ऑफ गोल्ट्रा शरीफ पीर मेहर अली शाह ने रखी थी, जिसकी तामीर के बाद मौलाना इल्मुद्दीन, मौलाना रिबानी, कारी खलील अहमद सखर वाले और मौलाना जाहिदुल हुसैनी जैसे उलमा इसके खतीब रहे हैं। इस मस्जिद में बैक वक्त तकरीबन 3000 अफराद नमाज अदा कर सकते हैं, जबकि रमज़ानुल मुबारक के पाक महीने में सहर और अफ्तार के वक्त यही से सायरन बजाकर लोगों को इत्ला दी जाती है। जनाब अटक की ये मस्जिद, और बहुत ही खूबसूरत मस्जिद एज़ यूजुअल, जिस तरह से हम बात करते हैं ना कि नबिया के मुख्तलिफ मसाजिद और चीज़ों के अंदर, तो अटक वैसे ही बड़ा मशहूर है और वहाँ पे इस तरह की मसाजिद का होना। तो जनाब इससे पहले गुफ्तगू की तरफ चलें और हम जरा सेहत के हवाले से बात करेंगे। अभी हम बात तो करने वाले ही हैं और बहुत सारे लोग देख भी रहे होंगे, सुन भी रहे होंगे, तो इम्तिहान आपका शुरू हो जाएगा, क्योंकि पराठे भाई देसी घी वाले या तेल वाले घर में बन रहे होंगे, तो देखते हैं कि कितनी बातें जो है ना वो असर रखती हैं। अकील साहब, इससे क्या है ये सेहत को बरकरार रखने के लिए चीज़ों के लिए, और ख़ास तौर पे माह रमज़ान में ओवर ईटिंग चीज़ें हो जाती हैं, कुछ ज़रा टिप्स तो दें, बताएं तो सही। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम, ये जो साल में एक माह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने नेमत की शक्ल में हमें ये महीना अता किया है, ये बेसिकली हमारी रिहर्सल है, ट्यूनिंग है। यानी पूरे 11 माह हम अपनी खुराक में बेतदाली और ग़िज़ाई तौर पे हम बदपरहेज़ियाँ करते हैं, और ये एक माह ऐसा है जिसके अंदर हम अपनी बॉडी को डिटॉक्सीफाई कर सकते हैं, मुख्तलिफ बीमारियों से बचा सकते हैं
اور باڈی کے اندر جو زہریلے اور متعفن مواد ہیں ان کو زائل کر سکتے ہیں. لیکن اس ماہ کے اندر جی بھر کے بیسن کے پکوڑے کھاتے ہیں, جی بھر کے تیل کی اشیاء کھاتے ہیں, جی بھر کے میٹھا شربت پیتے ہیں, جی بھر کے سیلڈ, رشین سیلڈ جو ہے وہ کریم اور چیز کھاتے ہیں, جی بھر کے بوفے کا افطار کرتے ہیں. بس اسی لیے آج حاضر ہوں لوگوں کو بتانے کے لیے کہ یہ جو ہمارا سلسلہ ہے خوراک کا بعد میں شامل ہے. جی دیکھیں یہ رمضان کی برکتیں ہیں کہ اتنا کچھ کھانے کے باوجود ہم بچ جاتے ہیں. اگر یہ رمضان کی برکت نہ ہو تو شاید ہم 1-2 جو افطاریوں کے بعد ہاسپٹل پہنچے ہوں. میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہمارے والد صاحب فرمایا کرتے تھے کہ صحت سے اچھی نہیں ہے کوئی شے, دونوں جہاں کی مسرت اسی میں ہے. اور آپ یقین کیجئے کہ انسان مرکب ہے جسم اور روح کا. جس طرح روزہ رکھنے سے ہمارے روحانی ہمارے اوپر جو کیفیت اور بہتری آتی ہے, اسی طرح روزہ رکھنے سے ہمارے جسمانی طور پہ مختلف بیماریوں سے ہم بچ سکتے ہیں. جیسے آپ نے عرض کیا کہ آج کل دور جدید میں بلڈ پریشر کی بیماری, شوگر کی بیماری اور موٹاپا, یہ اس ٹائم ہمارے لیے بڑی ایک الارمنگ کنڈیشن ہے کہ چھوٹے بچے اور بزرگ اور خواتین موٹاپے جیسی. وجہ کیا ہے اس کی؟ وجہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں. دیکھیں بلڈ پریشر کی کامن 4-5 ریزن ہے, جس میں میڈیکلی بھی آپ کے اندر جب سوڈیم لیول بڑھتا ہے, کریٹینن یوریا کڈنی جو ہے نا وہ زیادہ بنانا شروع کر دیتی ہیں, اس ٹائم آپ کا بلڈ پریشر بڑھتا ہے. دوسری اہم وجہ کولیسٹرول, خون کا گاڑھا ہونا. ہم لوگوں کی لائف سٹائل اتنی سیڈنٹری ہے اور کھانے پینے میں آئلی چیزیں اور فرائیڈ چیزیں اور کولڈ ڈرنکس اور اس کے علاوہ کھانے کے فل فور جو پانی پینے کا عمل ہے, یہ تمام ایسی چیزیں ہیں. اور اس کے علاوہ جو لیک آف ایکسرسائز ہے کہ ہم سب لوگوں کا لائف سٹائل سیڈنٹری ہو چکا ہے کہ جہاں کھایا وہیں بیٹھ گئے اور وہیں پہ اپنا ورک شروع کر دیا. تو یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے ہمارا. تو اور خوراک کے اندر لوگوں کو یہ ضرور بتانا پڑے گا کہ ہمیں بڑی کیلکولیشن کے ساتھ اپنی لائف کو گزارنا ہے کہ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کس خوراک کے اندر کیا کیلوریز ہیں, کس پھل کے اندر کون سا مثلا کسی پھل میں فاسفورس ہے, کسی میں میگنیشیم ہے, کسی میں زنک ہے. اسی طرح مختلف سبزیاں ہیں, مختلف اناج ہیں اللہ رب العزت نے جو بنائے ہیں. جب تک ہمیں انفرادی طور پر اس کی افادیت کا معلوم نہیں ہوگا تو ہم اپنے مزاج کے مطابق اس کو نہیں پرکھ سکتے. جناب ایک چیز کہ بڑی ہم نے دیکھا ہے کہ آبزرویشن میں آئی ہے کہ چونکہ طویل پورا دن فاسٹنگ کر رہے ہوتے ہیں, روزے کی حالت میں ہوتے ہیں, تو افطاری سے سحری تک کا ٹائم بڑا کم ہوتا ہے, پانی بھی نہیں اتنا زیادہ پیا جاتا, لوگ کھانے پر زیادہ ہاتھ اپنا رکھتے ہیں, تو ڈی ہائیڈریشن بھی کافی لوگوں کو. تو کیا کھایا جائے, ٹھنڈی غذا یا پھل یا دہی یا پانی, کیسے تاکہ ڈی ہائیڈریشن سے بھی بچ سکیں؟ جی بالکل میں بتاتا ہوں. دیکھیں ہمارے آقا علیہ السلام نے کچھ ان کی جو مرغوب غذائیں ہیں وہ رمضان کی مناسبت سے تو نہایت خوبصورت افیکٹ ہماری باڈی میں کرتی ہیں. مثلا سنت کے مطابق ہمیں کھجور کھانے کا حکم ہے. ہم جب کھجور کھاتے ہیں, کوئی بھی میٹھا کھاتے ہیں, تو وہ میٹابولکلی گلوکوجن بنتی ہے. لیکن واحد کھجور ایک ایسی اللہ کی نعمت ہمیں عطا ہوئی ہے کہ جو ڈائریکٹ گلوکوجن بنتی ہے. ڈی ہائیڈریشن کے حوالے سے آپ شہد کا پانی لوگ استعمال کریں. میں ایک آپ کے اس پروگرام کے توسط سے لوگوں تک یہ بات پہنچانا چاہتا ہوں کہ ہم رمضان میں روزہ رکھنے کے جو مقاصد ہیں ہم اس سے دور ہو چکے ہیں. نمبر 1 یہ ہے کہ جب ہم لوگوں نے 2 کھانے بنا لیے ہیں. ایک تو ہم افطاری کے اوپر بھرپور کیلوری سے بھری ہوئی پکوڑے, سموسے, دہی بلے, فروٹ چاٹ کا اہتمام کر کے سیر ہو کے کھانا کھاتے ہیں, اور اگلے لمحے نماز کا وقفہ کر کے کھانے میں پھر ہم جناب وہ مرغن چیزیں اور مرغی, گوشت, نان, کلچا, چاول پھر ہم کھاتے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب نہیں ہے. کھانا ایک ہی ہونا چاہیے, چاہے آپ سادے پانی کے ساتھ روزہ کھولیں, چاہے کسی شربت کے ساتھ کھولیں, کھجور کھا لیں اور ڈائریکٹ آپ کھانا کھائیں. اس کے ساتھ جو ہماری چٹنیاں, لوازمات, کیچپ ہے, یہ آپ کو پتہ ہے نہایت خطرناک چیزیں ہیں. پرانے جو کہنہ طباء تھے وہ رمضان کے اندر پودینے کی چٹنی کا اہتمام کرتے تھے. وہ پودینے کی چٹنی اگر آپ نے کوئی آئلی چیز یا فرائیڈ چیز کھائی ہے تو فل فور آپ کے ہاضمے کو بہتر کر کے وہ آپ کی باڈی میں نقصان کا پہلو رکھنے کے جو خدشات ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں. تو میں لوگوں کو یہ بتاؤں گا کہ آج کل آپ اپنے دسترخوان میں پودینے کی چٹنی, اور اس کی ریسیپی بھی آپ کے پروگرام کے توسط سے بتا دوں کہ اس میں 7-8 چیزیں ہیں کامنلی, جس میں پودینہ, 2 گٹھی لہسن, ادرک, اور یہ اجوائن, زیرہ سفید, کلونجی تھوڑی بہت, نمک حسب ذائقہ اور انار دانہ. یہ 5-6 انگریڈینٹس ہیں. اس کی چٹنی بنا کے عموماً گھروں میں خواتین بناتی ہیں, اور یہ آپ رکھ لیں. آپ یقین کیجئے آپ اگر کھانے کے ساتھ 1-2 پکوڑے گھر کے بنے ہوئے سرسوں کے تیل میں,
सरसों के तेल में बने हुए पकोड़े खा लेंगे, समोसे खा लेंगे तो आपका नुकसान नहीं बेसिकली ये है कि हमने भी अपनी आसानी के लिए केचप का इस्तेमाल कर लिया हुआ ना, क्योंकि जिंदगी को सहल भी तो करना है। जी, बिल्कुल। अच्छा, अब जल्दी से क्विक आपने आंसर करें ताकि हम गुफ्तगू जी, को जी। भी आगे बढ़ाए। बेहतरीन सहरी किस तरह से हो सकती है जो कि लेस कैलोरी भी हो और आपको दिन भर एनर्जी भी दे? देखें, हम लोगों को ये कहते हैं कि डिहाइड्रेशन की वजह से आपकी आंतों के अंदर खुश्की का अंसर बढ़ जाता है। खुश्की को ज़ायल करने के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस मौसम में बहुत सी सब्जियां दी हैं हमें, जैसे टिंडे हैं, कद्दू हैं, तोरियां हैं। ये हमारी अंदर खुश्की ज़ायल करती हैं, त्रावट बहाल करती हैं। इसी तरह दही हमारे लिए बहुत नेमत है। और इसके अलावा आप लस्सी भी पी सकते हैं। जो कई लोग बलगमी मजाज के लोग हैं, टिंडे, तोरी, कद्दू ये नॉर्मल दिन में नहीं खाते हकीम साहब लोग यहाँ पे, तो आपसे तेरी में। लेकिन आप देखें, लेकिन जो बात आप बता रहे हैं बिल्कुल दुरुस्त बात है। आप इसका प्रैक्टिकल करें, आप यकीन करें पूरा दिन आपको प्यास नहीं लगेगी। लस्सी के अंदर आप 2-3 छोटी इलायचियाँ, उसको आप जो है ना ग्राइंड करके इस्तेमाल कर लें पूरा दिन। जिन लोगों का बोलने का काम है, जो प्रोफेसर हैं, डॉक्टर्स हैं, हम जैसे लोग जो पेशेंट्स को डील करते हैं, हमें पूरा दिन प्यास नहीं लगती। फरीद, अगर हम अभी चले जाए ना सहरी करने किसी रेस्टोरेंट में, तो वहाँ पर टिंडे मिलेंगे? टिंडे नहीं मिलेंगे, वहाँ पर सिरिपाई भी मिलेंगे, निहारियाँ मिलेंगी। और मैं सोचती हूँ कि वो खाकर उसके बाद पूरा दिन कैसे कोई निकाल सकता है मुरग़्ग़र ग़िज़ाएं। इसमें एक और थोड़ी सी मैं चीज़ शामिल करूँ, साहब पराठे खाकर जो भी आपने सालन बयान किया ना सारे, ऊपर से पराठे खाकर स्कील फिर फौरन सो जाते हैं। ये बड़ा खतरनाक काम है। बिल्कुल सही बात। पूछिए, ये तो बहुत सारे लोगों को हार्ट अटैक इस वजह से होता ये है। तो जुल्म है एक तरीके से अपने आप के ऊपर। अगर आप इस बहुत चीज सारे के लोग ऊपर रमजान मुबारक में हार्ट अटैक से जो फौत होते हैं ना, उसमें ये पीछे सबब होता है। बिल्कुल ठीक है। चले इसके ऊपर सर खाते हैं। मजीद भी बात करेंगे। और एक हमारा जो सिलसिला असहाब का सवाल भी हम देखते हैं जनाब, जो हमारा सिलसिला असहाब है उसके अंदर आज अच्छा सवाल तो हमने ले लिया, लेकिन इस चीज़ के ऊपर सिलसिला असहाब पर गुफ्तगू करने से पहले जरा हुकूकुल इबाद के ऊपर जो हमारे पास वक्त है, हम इस चीज़ के ऊपर मजीद शाह साहब जरा बात कर लीजिएगा। शाह साहब, वो जो गुलामों वाली बात की थी कि मेरे आका का जो गुलामों के साथ सलूक था, और आज के दौर में जो हम अपने ये जो नबी ने बात की थी उस चीज़ के ऊपर कि हम उसी तरीके से उनको बड़ी खूबसूरत आपने बात की। हज़रत अनस इब्न मालिक फ़रीब भाई रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, छोटी उम्र थी, फरमाते हैं ख़दिमतु नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 सनीन फमा क़ाल ली उफ़्फ़िन क़त्तु। मेरा बचपन था, मैंने 10 साल नबी वसल्लम के घर की खिदमत की, आपकी खिदमत की। मुझसे बर्तन टूट जाते थे, मुझसे नुकसान हो जाते थे, काम आगे पीछे हो जाते थे, मगर मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मुझे मुलाज़िम समझने के बावजूद कभी उफ़ तक ना फरमाया, कभी उफ़ तक। कहले फरमाते हैं एक दिन ऐसा हुआ कि नबी पर मुझे काम भेजा, मैं बाहर निकला ना तो मेरी उम्र के बच्चे मेरे ख़ानदान के खेल रहे थे, तो मैं भी उनके साथ खेलने में लग गया। मैंने सोचा कि 2-4 मिनट खेल के चला जाऊँगा, कहते मुझे बिल्कुल भूल गया, मैं काम वो खेलने में इतना मशगूल हो गया। आका अलैहिस्सलाम वहाँ इंतज़ार फरमा रहे थे मस्जिद नबवी में। इंतज़ार के बाद बिलाखिर बाहर निकले, मुझे ढूंढते ढूंढते आके मुझे देखा ना तो चुपके से पीछे तशरीफ़ लाकर आपने दस्ते नबूवत मेरी आंखों पे रख दिया, शफ़क़त और मोहब्बत से। आका के हाथ मुबारक का लमस, ठंडक उसकी, खुशबू उसकी, कहते मैं फ़ौरन समझ गया कि मेरे आका अलैहिस्सलाम का दस्ते मुबारक है। आका अलैहिस्सलाम हाथ हटाया तो फरमाया अनस मैं तुझे काम भेजा था। कहते हैं मैंने, मुझे याद आ गया, मैंने 2-4 कदम आगे बढ़ के अर्ज़ किया अल आना अज़हबु या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका मैं अभी जा रहा हूँ। ये कह के मैंने दौड़ लगा दी। आगे जाके मैंने देखा आका के चेहरे के तअस्सुरात कैसे, कहीं नाराज़ तो नहीं है। कहते हैं मैं देखा नबी पाक मुस्करा रहे थे। आका का ये अंदाज़ सब ने गुलामों के साथ, मुलाजमों के साथ, यकीन हमें इस अंदाज़ को अपनाना चाहिए। जो हमारे मुलाजिम होते हैं ना, इनको यकीन जाने वल्लाह, नबी बहन आपने बड़ी प्यारी बात की। आप कभी इनको सलाम कर लेना, आप इनको मुसाफा कर लें, आप उनके दिल जीत लेते हैं। मुझे यहाँ कैद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह की बाई आती बानी पाकिस्तान, उनके खान सामा था, वो छुट्टी लेकर गया अपने गांव में। वहाँ उसको कुछ ज़रूरत ज़्यादा पड़ गई, वो लेट हो गया। वो समझता था कि मेरे जो मोहतरम है कैद आज़म मोहम्मद जिन्ना, वो तो बड़े उसूल पसंद आदमी, मैं काफ़ी दिन लेट हो गया। उन्होंने यकीन को खान सामा रख लिया होगा, तो मैं एहतियातन अपना ख़त लिख कर उनको बाज़ कर दूँ। तो उसने ख़त लिखा कि मैं ऐसे लेट हो गया ये वो, तो यकीन आपने खान सामा रख लिया होगा। तो उन्होंने जवाब लिखा ना, वो आज मकातीब के अंदर छपा हुआ है। तो उन्होंने कहा माई डियर सर, खान सामा को, अपने बावर्ची को, अपने कुक को उन्होंने मुखातब जो किया ना, ये नहीं लिखा कि मेरे खान सामा, नहीं, माई डियर सर, मेरे प्यारे सर, मैंने कोई खान सामा नहीं रखा, मैं आपका काम अपने हाथों से खुद कर रहा हूँ।
آپ مزید اطمینان کے ساتھ اپنے گھر کا سارا کام مکمل کیجئے, جب فارغ ہو جائیں اطمینان سے پھر واپس آئیے, اتنی دیر تک میں آپ کی ڈیوٹی خود اپنے ہاتھوں سے کر رہا ہوں. شاہ صاحب یہ بڑی خوبصورت آپ نے بات کی اور اس کا مفصل آپ نے جواب بھی اس چیز کے اندر دے دیا, اور یہی وہ عمل ہے اور یہی وہ چیز ہے جس کے اندر ڈاکٹر صاحب تھوڑا ایڈ کر دیجیے گا, پھر بریک پہ جانا ہے اور اپنے کلام بھی لینا ہے. کیا حقوق العباد کے اندر چلے ماں باپ بہن بھائی آپ کے عزیز و اقارب یہ چیزیں, لیکن رشتہ دار دوست احباب باقی جو لوگ ہیں, کیا حق صرف یہی ہے کہ لین دین کیا جائے؟ کیونکہ اخلاق سے بات کرنا بھی تو ایک حقوق العباد میں آ جاتا ہے. تو اگر اس ساری صورتحال کے اندر اگر اس کا احاطے کو ہم تھوڑا سا پھیلا لیں تو کہاں کہاں پہ اپنے آپ کو آپ بیلنس کر سکتے ہیں ان تمام رشتہ داروں کے علاوہ؟ دیکھیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو حقوق العباد جس کا تعلق انسانوں کے ساتھ اس میں سارے ہی لوگ شامل ہیں, اور وہ والدین سے شروع ہوتے رشتہ داروں کے ساتھ, پھر پڑوسیوں کے ساتھ, پھر آگے یہ جو دائرہ ہے وسیع ہوتا جا رہا ہے. اور میں یہ اس میں یہی بات کروں گا کہ جو ایک بات کہی جاتی ہے کہ تو زبر سے زیر ہو جا, تو نے آگے پیش ہونا ہے. تو میں اس میں یہ اپنے آپ کو بندے کو اس طرح کرنا چاہیے. اور پھر میں یہ شاہ صاحب کی توسط سے یہ بات کرنا چاہتا ہوں, جو اخلاق ہے نا, اخلاق آپ کا پری ایمپٹ ریئیکشن کو کہتے ہیں, فوری ریئیکشن کو کہتے ہیں. یعنی جو آپ کے ساتھ فرض کرنے کسی نے آپ کو کوئی برا بلا کہہ دی تو فوراً جو آپ کا ریئیکشن ہوگا وہ آپ کا اخلاق ہوگا. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ برداشت کا عنصر جو ہے نہیں, ہاں, وہ بڑا یہ جو اندر انر آپ کا ہے نا وہ اصل میں اخلاق ہے. لیکن میں ایک واقعہ چھوٹا سا مختصر سا, کہ حضرت امام زین العابدین کی خادمہ سے آپ کے اوپر سالن گر گیا اور آپ کا ران مبارک جل گئی, تو انہوں نے فوراً امام حسن, تو آپ کی خادمہ نے فوراً کہا والقاظمین الغیظ, کہ جو جب غصہ آتا ہے مسلمانوں کو, اللہ کے بندوں کو, وہ پی جاتے ہیں. تو یہ ہمارا جسچر ہونا چاہیے کہ فوراً طور پہ اس کو کرے. اور پھر میں آخر میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ جتنے بھی ہم اقوام کا پڑھتے ہیں قرآن پاک کے اندر, جو لوگ اللہ تعالیٰ کے عذاب میں مبتلا ہوئے, ان میں ایک مشرک یہ کامن چیز ہے, اور دوسرے نمبر پہ وہ حقوق العباد کے قاتل تھے, کوئی رشوت ستانی کی وجہ سے, کوئی ناانصافی کی وجہ سے. تو آج ہمیں یہ سوچنا پڑے گا کہ اگر ہم حقوق العباد, یہ حضور کا کرم ہے کہ ہم بچے ہوئے ہیں, ورنہ حقوق العباد کو قطع کرنے والے لوگ. بات ہے کہ برداشت کی جو ہم بات کریں نا, آج کل ہمارے معاشرے میں سوسائٹی میں جو اس وقت پولرائزیشن نبی ہم دیکھ رہے ہیں نا, یہ پولرائزیشن بڑی خطرناک ہے. اس کے اندر ہمیں تحمل, برداشت جب تک اپنے اندر ہم نہیں پیدا کریں گے تو ہم وہ حقوق العباد کے اس پیرائے کے اندر بھی نہیں آ سکیں گے. فرید آپ دیکھیں کہ ہمارے گھر میں اکثر کبھی کوئی مہمان آ جاتا ہے تو ہمارے بڑے تیور بن جاتے ہیں بن بلایا. ایک ٹائم تھا پرانے وقتوں میں ہماری نانیاں دادیاں کہ گھر میں کتنا رش اور ایک ہی گھر میں کتنے رشتہ دار اکٹھے. اب تو تصور ہی نہیں ہے نا کہ کسی کے گھر میں شادی بھی ہے تو وہ ہجوم, وہ رش, وہ لگا, سب لوگ اپنا اپنا الگ الگ انتظام کرتے ہیں, کیونکہ ہمیں پسند نہیں آتے ان کے رویے. اگر بچے تنگ کر رہے ہیں یا ہم نے ہماری مرضی سے بس یہ اب وہ چلیں جو کہ شروع کر ایسے ہی ہے. اچھا جی, ایک کلام لے لیتے ہیں ہم ایک, اور عمران صاحب سے یا ہمدانی صاحب سے؟ جناب ہمدانی صاحب آپ سنا دیں جناب, کوئی مشترکہ کر لے بلکہ. اچھا وہی ہو جائے. بلغ
अपना बना लिया। ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। सल्लु अलैहि व आलिहि। मैं था क्या मुझे क्या बना दिया, मैं था क्या मुझे क्या बना दिया, मुझे इश्क़ अहमद अता किया, मुझे इश्क़ अहमद अता किया। हो भला हुजूर की आल का, हो भला हुजूर की आल का। हमें मरना जीना सिखा दिया। सल्लु अलैहि व आलिहि। यही आरज़ू जो हो सुरखरू, मिले दो जहान की आबरू। कि यही आरज़ू जो हो सुरखरू, यही आरज़ू जो हो सुरखरू, मिले दो जहान की आबरू। मैं कहूँ गुलाम हूँ आपका, मैं कहूँ गुलाम हूँ आपका। वो कहें कि हमको कबूल है। सल्लु अलैहि व आलिहि। ये हलीमा वेद खुला नहीं, ये हलीमा वेद खुला नहीं, ये मकाम चूनो चरा नहीं, ये मकाम चूनो चरा नहीं। तू खुदा से पूछ वो कौन थे, तू खुदा से पूछ वो कौन थे। तेरी बकरियाँ जो चरा गए। सल्लु अलैहि व आलिहि। कि यही फैसले हैं शऊर के सदा गीत गाओ हुजूर के, सदा गीत गाओ हुजूर के। नहीं प्यार जिसको हुजूर से, नहीं प्यार जिसको हुजूर से, वो तो आदमी ही फजूल है। सल्लु अलैहि व आलिहि। आवे कर्मा वाली जयो घड़ी, आवे कर्मा वाली जयो घड़ी। फिर मैं मदीने गली गली। उथे जाना खेड मुकद्दरां दी, कोई
कोई तन दौलत दी खेड नहीं ते कई दौलत वाले रह जांदे मस्कीन नज़ारे लैंदे ने अमीरां दी गल ना गरीबां दी गल मदीने च जाना नसीबां दी गल आवे कर्मा वाली जे ओ घड़ी आवे कर्मा वाली जे ओ घड़ी फिरा मैं मदीने गली वेलकम बैक जनाब, खुशामदीद जी फरीद। हाँ, ऐसा भी होता है। अच्छा जनाब नबिया, क्या शुरू करने जा रहे हैं? सिलसिला साहब, सिलसिला है साहब, चूंकि टाइम कम है और बहुत सारे लोग सहरी की भी तैयारियां कर रहे होंगे और हमारा भी वक्त जो है बड़ी अच्छा तेजी के वक्त साथ भाग रहा पीछे है। की तरफ आता जा हाँ रहा जी, है। पीछे अब जरा आता जा टाइम रहा है। जो है वो श्रिंक हो रहा है हाँ और जी। सहरी का इसी तरीके से इफ्तार का टाइम बढ़ रहा है और सहर का टाइम जो है वो पीछे की तरफ आता चला तो जा रहा है। सेगमेंट हमारा जो वक्त हुआ है वो सिलसिला सिलसिला साहब साहब की का, और सिलसिला साहब सेगमेंट की सबसे अच्छी बात यह है कि उन सहाबा या उन सहाबियात जिनके बारे में हमें थोड़ा थोड़ा पता था, इस सेगमेंट की बदौलत आई एम श्योर कि हमारे भी इल्म में इजाफा हुआ और तमाम देखने वालों को भी उन शख्सियात के बारे में बहुत कुछ जानने को मिला होगा। जी बिल्कुल। तो आज की जो बड़ी अहम शख्सियत है हजरत उम्मे हबीबा, शाह साहब मैं चाहूंगी कि इनकी शख्सियत, इनके तारुफ और इनके औसाफ के बारे में बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी बैन फरीद भाई, उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये वो शख्सियत हैं जिनको अल्लाह ताला ने उम्मुल मोमिनीन नबी पाक सल्लम की ज़ौजा मोहतरमा होने का शरफ अता फरमाया। अन्नबी औला बिल मोमिनीन मिन अनफुसिहिम अज़वाज उम्महातुहुम। आका के बारे में अल्लाह फरमा रहे हैं कि नबी पाक सल्लम हर मोमिन को अपनी जान से ज़्यादा प्यारे और उनकी बीवियाँ, उनके ज़वाज मुत्तहरात पूरी उम्मत की माएँ हैं। हज़रत उम्मुल मोमिनीन उम्मे हबीबा भी उनमें शामिल हैं। ये नसब और ख़ानदान के अतबार से ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो कुरैशी ख़ानदान है उसी में से इनका ताल्लुक है। ये वालिद की तरफ इनके वालिद थे सरदार अबू सुफियान, जो बाद में सहाबी भी बने फतह मक्का के बाद। हज़रत अबू सुफियान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत मीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हकीकी बहन है। और इनकी वालदा मोहतरमा जो थी वो भी कुरैशी थी, यानी दोनों तरफ से ये कुरैशी थी, वालिद की तरफ से भी और वालदा की तरफ से। और थोड़ा सा पीछे जाकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इनका सिलसिला नसब जो है वो मिल जाता है। नबी करीम अलैहिस्सलाम जो साबिक़ून अव्वलून सहाबा थे ना, उनमें नबी पाक के रिश्तेदार बहुत सारे शामिल थे। हज़रत अब्दुल्लाह बिन जहाश रज़ी अल्लाह ताला अन्हु सहाबी रसूल नबी पाक की फूफी के बेटे हैं। हज़रत ज़ैनब बिन्त जहाश उम्मुल मोमिनीन है, ये उनके हकीकी भाई थे। उनके दूसरे भाई थे उबैदुल्लाह बिन जहाश, वो उनकी शादी हज़रत उम्मे हबीबा के साथ। इनका असल नाम उम्मे हबीबा नहीं है, इनका नाम था रमला, रमला बिनते अबू सुफियान। अबू सुफियान सरदार का नाम भी असल अबू सुफियान नहीं है, ये उनकी कुनियत, उनका नाम था सखर बिन हर्ब। तो हज़रत रमला, हज़रत उम्मे हबीबा, इनको अल्लाह ने अपने उस खामद उबैदुल्लाह से एक बेटी अता की जिसका नाम हबीबा था। उसकी वजह से इनकी कुनियत मशहूर होगी उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। फिर असल नाम छुप गया, उम्मे हबीबा जो कुनियत थी वो गालिब आ गई, उसी नाम से ये मशहूर हुई। जब दूसरी बार सहाबा ने हिजरत फरमाई है ना मक्का मुआज़मा से हबशे की जानिब, उसमें हज़रत उम्मे हबीबा भी शामिल थी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। इनका जो खामद था ना उबैदुल्लाह बिन जहाश, उसके बारे में दो चीज़ें आती हैं। एक आती है कि उन्होंने इस्लाम छोड़ दिया, दूसरा मज़हब कबूल किया, लेकिन वो रवायत जो ज़ईफ़ है, अक्सर मुहक्किकीन का मकसद ये कि इस्लाम पे वो फौत हो गए। उसके बाद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी दिलदारी के लिए, इनकी दिलजोई के लिए मदीना से अपने एक एलची भेजा कि जाकर ना नजाशी जो सरबराह है वहाँ को, उसको मेरा पैगाम भेजो कि उम्मे हबीबा जो बेवा हुई हैं उनके साथ मैं ख़ुद निकाह करना चाहता हूँ। चुनांचे नजाशी जो सरबराह था वो चूँकि मुसलमान हो चुका था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसने कलमा पढ़ लिया था, तो उसने बड़ी खुशी के साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस पैगाम की तामील करते हुए सहाबा को जमा किया और उनकी मौजूदगी में 400 दिनार, दिरहम नहीं, ये सोने का होता था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी अज़वाज मुत्तहरात में से सबसे ज़्यादा हक महर हमारी जिस माँ का बांधा गया वो हज़रत उम्मे हबीबा हैं। और नजाशी चूँकि सरबराह था, रियासत का मालिक था, तो उसने 400 दिनार हक महर मुतय्यन किया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निकाह भी उसने खुद पढ़ाया सहाबा की मौजूदगी में। चूँकि वो मुसलमान थे, नबी पाक को गैर बना जलालाबाद में पढ़ाया था, तो हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को वहाँ से भेजा गया नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में। और इनका एक बहुत अजीम एक वाक़या है
ان کے والد ابو سفیان ابھی صحابی نہیں بنے تھے, مسلمان نہیں ہوئے تھے. وہ صلح حدیبیہ کے جو ایگریمنٹ تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, اس کو بڑھانے کے لیے پہلے خود ہی توڑا, اس کی خلاف ورزیاں کی, بعد میں شرمندہ ہو کر اس کو دوبارہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر تجدید کروانے کے لیے حاضر ہوئے اور اپنی بیٹی ام حبیبہ کے گھر آئے. اور ام حبیبہ نے جب دیکھا اپنے والد گرامی کو احترام میں کھڑی ہوئی, لیکن جیسے وہ بیٹھنے لگے نا بستر کے اوپر, تو وہ بستر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا, جلدی سے اس کو لپیٹ دیا, ایک طرف کر دیا. تو باپ نے حیران ہو کے کہا ام حبیبہ یہ تم نے کیا کیا؟ بیٹیاں تو باپ کے آنے پر بستر نئے بچھاتی ہے, تو نے بچھا ہوا بستر بھی اٹھا دیا. کہا بابا جان یہ بستر اللہ کے رسول کا ہے اور آپ مشرک ہیں, مشرک کو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ کائنات کے پیغمبر جناب محمد مصطفیٰ علیہ السلام کے پاکیزہ بستر پہ آ کے بیٹھے, تو بستر لپیٹ دیا. ابو سفیان کے دل پہ بڑی چوٹ سی لگی کہ اسلام نے ان کو کتنا ایمان پہ پختہ کر دیا ہے. تو خیر حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے ایک اور بڑا عظیم کردار ہے. شاہ صاحب اگر آپ کو میں قطع کلامی کی معذرت چاہوں تو وقت مختصر ہے, ایک جملہ کہہ کے بات ختم کر رہا تاکہ ہم ڈاکٹر صاحب حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہ بیمار ہوئی نا جب اپنی زندگی کے آخری ایام میں, تو حضرت عائشہ کو بلایا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ان کی سوتن بھی تھی, اور کیا بات کی, کہا کہ ما کانا ما یکون بیننا, ہمارے درمیان اگر پچھلی زندگی میں کوئی ایسی بات ہوگی ہے ما کانا بین الذرائر جو اکثر و بیشتر سوتنوں میں ہو جاتی ہے, تو پھر میں یہ دعا کرتی ہوں کہ آپ مجھے معاف کر دیں اللہ کے لیے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا, فرمایا کہ میں نے اللہ کے لیے آپ کو معاف کیا اور اللہ نے بھی آپ کو معاف کیا, آپ مجھے معاف کر دیں. تو کہا آپ کی اس بات نے میرے دل میں خوشی بھر دی ہے, آپ کی اس بات نے میرے دل میں انتہائی مسرت بھر دی ہے. تو حضرت ام حبیبہ یقیناً بڑی پاک باز اللہ کی نیک جو بندی تھی اور بڑی صائمہ, بڑی پرہیزگار, اور ہمارے لیے مشرع راہ تھی. ڈاکٹر صاحب آپ اس میں کچھ اضافہ فرما دیجیے. مکمل کر دیا انہوں نے. جی ہاں بالکل. لیکن میں صرف ایک چاہوں گا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا وہ دل ملانے آئے تھے, وہ لوگوں کو جوڑنے آئے تھے. میں اسی حوالے سے کہ آقا علیہ السلام نے اپنی 3 صاحبزادیاں بنو امیہ میں دی ہیں, ٹھیک ہے, اور یہ بھی بنو امیہ سے, اور اس بات کو خاص اہمیت حاصل ہے کہ 2 بڑے خاندان قریش میں سے بنو ہاشم اور بنو امیہ یہ بڑے پرومیننٹ تھے مکہ کے اندر, کیونکہ ہاشمی جو تھے وہ حاجیوں کو پانی پلانا اور یہ ساری خدمت کرنا, ضیافت کرنا ان کی ذمہ تھا, اور سیکیورٹی جو تھی نا یعنی آپ آرمی جو ہے متولی بھی, اور یہ سیکیورٹی جو تھی وہ یہ بنو امیہ کے پاس تھی. تو اس لیے آقا علیہ السلام نے وہ جو آپس میں چپکلش چل رہی تھی اس کی وجہ سے اس کو ختم کرنے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی 3 صاحبزادیاں بنو امیہ میں دی, اور یہ جو حضرت ابو سفیان کی بیٹی یہ بھی بنو امیہ میں سے, یہ آقا علیہ السلام کے امہات المومنین میں ہماری ماؤں میں شامل ہو گئی. تو یہ ایک سبق ہے آقا علیہ السلام کا اس حوالے سے جو نسبت بنی حضرت ام حبیبہ کے ساتھ, کے ان کی وجہ سے جو دونوں خاندانوں کے اندر جو رفاقت تھی وہ محبت میں بدل گئی. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, شکریہ ہم آپ کا ادا کریں گے. نبیہ اجازت چاہنے کا چونکہ وقت آ گیا. ڈاکٹر صاحب آپ کا, شاہ صاحب آپ کا, مرحوم مدانی صاحب آپ کا, لیکن اس سے پہلے کہ اجازت لیں جناب سوال کا جواب پہ لیجیے. بالکل سوال کا جواب, اس کا جواب شاہ صاحب اپنی گفتگو میں دے چکے ہیں. اچھا یہ بتانا نہیں چاہیے, یہ ویسے بائی ڈیفالٹ ہے کہ اس گفتگو میں جواب آ جاتے ہیں. دیکھیے جناب اسٹین, ہمارا منشا بھی یہ ہوتا ہے کہ لوگ دیکھیں. حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا اصل نام رملہ تھا. جی بالکل صحیح جواب آپ کی ٹیلی ویژن سکرین پر ہے. جناب ہمیں آپ دیجیے اجازت جناب, اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں. کل ہوگی ملاقات اس وعدے کے ساتھ کریں گے جناب, اور عمران صاحب کلام سنیں. غم حیات کے دھارے سلام کہتے ہیں, تمہارے ہجر کے مارے سلام کہتے ہیں. یا رسول اللہ غلام سارے کے سارے سلام کہتے ہیں. سمندروں کے کنارے سلام کہتے ہیں. یا رسول اللہ تیرے
در کی فضاؤں کو سلام گنبد خضرا کی ٹھنڈی ٹھنڈی چھاؤں کو سلام جو مدینے کے گلی کوچوں میں دیتے صدا یا رسول اللہ جو مدینے کے گلی کوچوں میں دیتے ہیں صدا ان فقیروں راہ گیروں ان گداؤں کو سلام مسجد نبوی کی صبح اور شاموں کو سلام یا نبی تیرے غلاموں کے غلاموں کو سلام اور والہانہ جو طواف گنبد خضرا کریں والہانہ جو طواف گنبد خضرا کریں مست و بے خود وجد میں آتی ہواؤں کو سلام اور جو پڑھا کرتے ہیں روز و شب تیرے دربار میں پیش کرتا ہے ظہوری ان سلاموں کو سلام یا رسول اللہ